डिप्टी कमिश्नर मीर रजा ओगजन की हदायत पर पंजाब फूड अथॉरिटी जीटी रोड पर 4 दूध के ट्रकों को रोका। सैंपल चेक किए गए, जिनमें सिर्फ एक गाड़ी में लोड दूध के सैंपल दुरुस्त निकले। बाकी 3 ट्रकों में लोड किया गया 2100 लीटर दूध मिलावटशुदा निकला, जो कि इस मुल्क के हुक्मरानों के लिए बहुत बड़ा अलमिया है और शर्म का मुकाम भी। जबकि महकमा पंजाब फूड अथॉरिटी की नाकस कारकर्दगी भी सामने आई है। बात सिर्फ जुर्मानों की हद तक लाकर खत्म कर दी जाती है, ना कि पूछा जाता है कि ये दूध कहाँ तैयार हुआ है और किस शहर की जिस दुकान पर सप्लाई किया जा रहा था, और वो मकरूफ चेहरे वाला दुकानदार कहाँ कहाँ ये जहर फरोख्त कर रहा है। पंजाब फूड अथॉरिटी को वो मकरूफ और बेहिस दुकानदारों को भी सामने लाना चाहिए, ताकि शहरी आइंदा इस हरामखोर दुकानदार से ये दूध ना खरीदे। लेकिन हमारे इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में कानून ही उलट है, ये नशा करने वालों को पकड़ते हैं, ना कि नशा फरोख्त करने वालों को। तो डिप्टी कमिश्नर मीर रजा उगजन से ये मुतालबा है कि असल जड़ को भी पकड़े और इनको भी पकड़ाएं जहां ये दूध फरोख्त होने के लिए जा रहा था, और इसके लिए सजाएं भी सख्त सुनाई जाए। पंजाब हुकूमत 10 कानून की खिलाफ वर्जी करने वालों के पीछे पड़ी है। पूरी पुलिस फोर्स चालानों तक महदूद कर दी गई है। काश पंजाब हुकूमत इन चीनी माफिया, इन आटा माफिया और मिलावट करने वाले माफिया के खिलाफ इकदाम करे। अगर इसी तरह सख्त एक्शन करे तो कोई वजह नहीं इस मुल्क से तमाम माफिया का खात्मा हो जाएगा। मजीद खबरनामे से अपडेट करते हुए आपको बताते चले, ईवान इकबाल में तहरीक लब्बैक या रसूल अल्लाह और तहरीक सिरात मुस्तकीम के जेर एहतमाम रूह तसव्वुफ कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया। कॉन्फ्रेंस में मुल्क भर से उलमाए कराम, मुशहर उज़्म और मरकज सिरात मुस्तकीम से वाबस्ता तुलबा की बड़ी तादाद ने शिरकत की। कॉन्फ्रेंस की सदारत मारूफ मजहबी और फिक्री रहनुमा अरशद अहमद हाकानी ने की, जबकि सरबराह तहरीक लब्बैक या रसूल अल्लाह और बानी तहरीक सिरात मुस्तकीम डॉक्टर अशरफ आसिफ जलानी ने खसूसी शिरकत की। इस मौके पर मरकज सिरात मुस्तकीम से फारिगुल तहसील होने वाले तुलबा को जुब्बा व सितार से नवाजा गया। कारी फरमान हैदरी, डॉक्टर जाहिद महमूद नुमानी, मुफ्ती बशीर अल कादरी, पीर अमीनुल्लाह नबील सियालवी, साहबजादा मुर्तजा अली खाशमी, मौलाना जमील बेग जलाली, डॉक्टर आसिफ बिलाली, मौलाना सदीक मकसूफी, मौलाना अब्दुल करीम जलाली समेत दीगर नामवर उलमाए कराम भी शरीक थे। उलमा ने तसव्वुफ की अहमियत और इसके माशराती असरात पर रोशनी डाली। शुरा से खिताब करते हुए डॉक्टर अशरफ आसिफ जलाली ने कहा कि मुल्क में फहाशी और इखलाकी बेरा रवी आखिरी हद तक को छू रही है। इनका कहना था कि वक्त का तकाजा ये है कि इखलाकी बेरा रवी से आहनी हाथों से निपटा जाए और नौजवान नस्ल को रूहानियत से जोड़ा जाए। मजीद खबरनामे से अपडेट करते हुए आपको बताते चले, साहिवाल से एमबी न्यूज के नुमाइंदे शफीक चौहान की रिपोर्ट के मुताबिक साहिवाल में जेर तामीर दी डायलिसिस सेंटर, डायबिटीज अस्पताल की ओपीडी का इफ्तिताह और फंड रेजिंग तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब में मुख्य हजरात ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया, जबकि मुकामी अफराद के साथ साथ बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों ने भी ऑनलाइन फंड्स जमा करवाए। अस्पताल की तकमील के बाद साहिवाल और गिरदोनवा की आवाम को शुगर और इससे मुतल्लिका तमाम बीमारियों के इलाज की आलमी मयार की सहूलियात फराहम की जाएगी। तकरीब के मेहमान खसूसी मारूफ मोटिवेशनल स्पीकर प्रोफेसर डॉक्टर जावेद इकबाल थे, जबकि मेहमान मुकर्रर अदाकार व समाजी शख्सियत सरमद खुसट थे, जिन्होंने इस फलाही मंसूबे की अहमियत पर रोशनी डाली। तकरीब में चौधरी जावेद रशीद, प्रिंसिपल गवर्नमेंट कॉलेज प्रोफेसर मुमताज, सदर चैम्बर ऑफ कॉमर्स शेख असमत सलीम, साबिक सदर चैम्बर ऑफ कॉमर्स काशिफ रियाज, प्रोजेक्ट डायरेक्टर मोहम्मद अहमद समेत समाजी सियासी शख्सियात और शहरियों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। मजीद खबरनामे से अपडेट करते हुए आपको बताते चले, पीएम इनिशिएटिव पर अमल दरामद और प्राइस मजिस्ट्रेट की कारकर्दगी का जायजा लेने के लिए डीसी ऑफिस की कमेटी रूम में इजलास मुनक्किद। मजीद तफसीलात जानते हैं ब्यूरो चीफ शेखुपुरा अजीम अहमद यजदानी से। क्या तफसीलात है आपके पास, अपडेट कीजिएगा इस हवाले से। जी, शेखुपुरा में सीएम जो इनिशिएटिव पर अमल दरामद और प्राइस मजिस्ट्रेट की कारकर्दगी का जायजा लेने के लिए डीसी ऑफिस शेखुपुरा के मीटिंग रूम में आला सतही इजलास मुनक्किद हुआ, जिसकी सदारत डिप्टी कमिश्नर शेखुपुरा शहाद इमरान मात ने की। इजलास में एडिशनल डिप्टी कमिश्नर्स, असिस्टेंट कमिश्नर्स, डिप्टी डायरेक्टर्स, एनवायरनमेंट, सीईओ, म्युनिसिपल कमेटी समेत दीगर अफसरान ने शिरकत की। इस मौका पर ज़िली अफसरान ने सीएम के जो स्पेशल इक़दाम हैं उसके हवाले से होने जो पेशरफ्त है उस पर डिप्टी कमिश्नर को ब्रीफिंग दी, आगाह किया और वहाँ पर जो उनके इक़दाम हैं उस पर अमल दरामद का भी जायज़ा लिया गया।
ڈپٹی کمشنر نے اپنے خطاب میں ستھرا پنجاب پروگرام میں شہروں اور دیہات میں صفائی کا معیار یکساں کرنے کی ہدایت کی، اور بالخصوص جو پبلک پارکس اور دیگر عوامی مقامات پر صفائی کے نظام کو مزید بہتر بنانے کے بھی احکامات جاری کیے۔ ڈپٹی کمشنر شاہد عمران نے نالوں کی شیڈول کے مطابق باقاعدگی سے ڈی سالٹ کی جانے اور واسک کے جو حکام ہیں ان کو مانیٹرنگ کرنے کی بھی ہدایت کی۔ انہوں نے شہروں دیہاتوں کو صاف ستھرا دلکش بنانے کے لیے ستھرا پنجاب پروگرام کے تحت روزانہ کی بنا پر صفائی ستھرائی کی جانے والے اقدامات کو بھی بہتر بنانے اور کوڑا کرکٹ کو ڈمپنگ سائٹ پر پہنچانے کا بھی جو ہے وہ احکامات جاری کیے، اور بتایا گیا کہ زیر انتظامی کی جانب سے پبلک جو پارکس ہیں، اسپتالوں، تعلیمی اداروں میں صفائی ستھرائی پر مکمل عمل درآمد بھی کروایا جا رہا ہے۔ شہر کی تزئین و رہائش کے حوالے سے بھی ڈپٹی کمشنر نے متعلقہ حکام کو ہدایت کی کہ وہ انکروچمنٹ کے خاتمہ کے ساتھ ساتھ جو وارڈ چیکنگ ہے اس کے خلاف بھی کریک کریں، جو خون شکن افراد جو ہیں ان کا کارروائی عمل میں لائی جائے۔ اجلاس میں ضلع پنجاب کے ویژن کے تحت جو تمام انیشیٹو پر عمل درآمد کو یقینی بنانے پر بھی زور دیا گیا، اور عوام کو ریلیف دینے کے لیے جو خوشگوار ماحول کی فراہمی ہے اس کے لیے بھی تمام وسائل کو بروکار لانے پر بھی اتفاق کیا گیا اور متعلقہ حکام کو ہدایات جاری کی گئیں۔ ڈپٹی کمشنر نے اجلاس میں تمام افسران کو یہ سختی ہدایت کی کہ وہ انسانی جانوں کو نقصان پہنچانے والے جو آوارہ کتے ہیں، ڈاگ ہیں، ان کو بھی تلف کیا جائے، ان کا باقاعدہ ایک طرح کا آپریشن کیا جائے تاکہ جو لوگ ہیں وہ آسانی کے ساتھ جو عوامی پارکس ہیں وہاں پر سیر و تفریح کر سکیں، ان کی جانوں کو محفوظ اور جانوں کو زیادہ محفوظ بنانا ہماری ذمہ داری ہے۔ انہوں نے پریس مجسٹریٹ جو ہیں ان سے کہا کہ وہ اشیاء خود نوش کی قیمتوں کو سرکاری ریٹ کے مطابق منظم اور فعال بنائیں تاکہ عوام کو اچھی اور معیاری اشیاء خود نوش کی فراہمی کو یقینی بنایا جا سکے۔ عوام کی رہنمائی کے لیے ریٹ لسٹ کو نمایاں جگہ پر آویزاں کیا جائے اور چیزوں کے معیار اور مقدار کا بھی جائزہ لیا جائے۔ ڈپٹی کمشنر نے کہا کہ عوام کو اچھی معیاری خوراک اور خوشگوار ماحول کی فراہمی زیر انتظامیہ کی اولین ترجیح ہے، اس پر کوئی کمپرومائز نہیں کیا جائے گا۔ تمام افسران جو ہیں اپنی ڈیوٹی کو خدمت خلق سمجھ کر انجام دیں۔ مزید خبرنامے سے اپڈیٹ کرتے ہوئے آپ کو بتاتے چلیں، غیر ملکی کرکٹ میچز پر جوا کروانے والا نیٹ ورک گرفتار۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں ایم بی نیوز کے چیف کرائم رپورٹر عمیر جٹ سے۔ جی عمیر جٹ، کیا تفصیلات ہے کرکٹ کے میچز پر جوا لگانے کے حوالے سے آپ کے پاس، بتائیے گا۔ جی بالکل، غیر ملکی کرکٹ میچز پر جوا کروانے والا نیٹ ورک جو ہے وہ اس کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ چوکی انچارج ایل بلاک نے ٹیم کے ہمراہ خفیہ اطلاع پر نیٹ ورک کو جو ہے وہ گرفتار کیا۔ گرفتار ملزمان میں زاہد حمید اور محمد عاطف شامل ہیں۔ ملزمان آن لائن انٹرنیشنل کرکٹ میچز پر جوا کرواتے تھے۔ ملزمان کے قبضے سے موبائل فونز، ایل سی ڈیز، لیپ ٹاپ، 1,15,000 روپے سے زائد کی رقم جو ہے وہ برآمد کر لی گئی ہے۔ ملزمان مختلف موبائل ایپس اکاؤنٹس کے ذریعے گروپ جوا بھی کرواتے تھے۔ ملزمان کے خلاف مقدمات درج کر جو ہے ان کو مزید تفتیش کے لیے جو ہے وہ انویسٹیگیشن ونگ کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ جی